बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खाकसार मोहम्मद इब्राहिम आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वॉइस ऑफ इस्लाम। आजकल मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल्स और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर एक मर्तबा फिर वही खबरें गर्दिश कर रही हैं, जिनमें बाज़ मौलवी हजरात के मुतालिबात और दबाव के बाद ये ऐलानात करवाए जा रहे हैं कि कादियानी, अहमदी कुर्बानी नहीं कर सकते, इस्लामी शायर इस्तेमाल नहीं कर सकते, और अगर वो ऐसा करेंगे तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस तमाम सूरत हाल पर जमात अहमदिया उन मौलवी हजरात को सलाम पेश करती है जिन्होंने कई महीनों से मुसलसल इसी एक मकसद पर अपनी पूरी तवानाइयां सर्व किए रखी थीं कि जैसे ही ईद उल अजहा करीब आए तो अहमदियों पर दोबारा पाबंदियों की फजा कायम की जाए, उन पर दबाव बढ़ाया जाए और उन्हें बार बार ये एहसास दिलाया जाए कि वो आईन और कानूनी दफात के मुताबिक ही अपनी जिंदगी गुजारें। हालांकि हकीकत यह है कि कादियानी अहमदी पहले ही अपनी आईनी और कानूनी हुदूद के अंदर रहते हुए अपने तमाम मामलात अंजाम देते हैं। वो उन्हीं कवानीन को फॉलो करते हुए इबादत करते हैं, अपने मजहबी मामलात चलाते हैं और किसी भी किस्म की गैर कानूनी सरगर्मी में मुलव्विस नहीं होते। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि बाज़ मौलवी हजरात ने कादियानी कार्ड को अपनी मुस्तकिल सियासत, शोहरत और दुकानदारी का जरिया बना लिया है। आज अगर आप सोशल मीडिया देखें, टीवी प्रोग्राम्स देखें, मजहबी इज्तिमात देखें या मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर गुफ्तगू सुने तो महसूस होता है कि इनकी सुबह भी कादियानी लफ्ज़ से शुरू होती है और शाम भी इसी पर ख़त्म होती है। इन्हीं मौज़ूआत पर उन्हें व्यूज़ मिलते हैं, इन्हीं बातों से उनके प्रोग्राम चलते हैं और इन्हीं नारों पर उनकी पहचान कायम है। अब जो दरख्वास्त दायर की गई वो आपके सामने पेश करते हैं और फिर एक वीडियो क्लिप देखते हैं, फिर आगे बात करेंगे। इस दरखास्त पर क्या लिखा है थोड़ा सा पढ़कर बता देते हैं, बाकी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। गुजारिश है कि ईद उल अजहा 11, 10, 12 जिलहिज्जा के मौका पर बाजमात अदायगी नमाज ईद, मसनून खतबा, कुर्बानी वगैरह सुन्नत हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबीयीन ने मुसलमानों का अहम मजहबी त्यौहार दरशयार इसामी है और ये फरीज़ा अदा करना सिर्फ मुसलमानों के साथ ही मखसूस है और दीगर मज़ाहिब व ग्रोह बिलखुसूस कादियानी लाहौरी ग्रोह को मुसलमानों के शयायर इस्लामी इस्तेमाल करने की कानूनन शरअन इजाज़त कतन नहीं है। लेकिन कादियानी लाहौरी ग्रोह गैर मुस्लिम अक़लियत काफिर होने के बावजूद बहैसियत मजमूई गैर कानूनी तौर पर खुद को मुसलमान और अपने कुफरिया अक़ीदे को बतौर इस्लाम एलानिया ज़ाहिर करते हुए ईद उल अजहा 12, 11, 10 जिलहिज्जा के मौका पर गैर कानूनी इज्तिमा, मुमासिल मुस्लिम नमाज ईद व मसनून खतबा, कुर्बानी वगैरह व दीगर शयायर इस्लामी के इनेकाद व एहतिमाम का बरमला ऐलान कर रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने ईद उल अजहा के मौके पर सूबाई इंतजामिया को अहम मुरासला इरसाल कर दिया। मुरासले में मुतालबा किया गया कि कादियानी ग्रुप को ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 289 बी और 298 सी के तहत इस्लामी शायर इख्तियार करने से रोका जाए। बार एसोसिएशन के मुताबिक नमाज ईद, खुतबा, कुर्बानी और दीगर शायर इस्लाम सिर्फ मुसलमान अदा करेंगे। ख़त्म मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि खिलाफ वर्जी की सूरत में फौरी और सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। लाहौर हाई कोर्ट बार ने इंतजामिया से इस्तदा की है कि अमन आमा, मफाद आमा और कानून की बालादस्ती के पेश नज़र पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को वाज़ेह तहरीरी अहकामात जारी किए जाएँ। मुरासले में जोर दिया गया कि ईद उल अजहा के दौरान किसी भी खिलाफ वर्जी पर मुलव्वस अफराद के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाई यकीनी बनाई जाए। पाकिस्तान में मौलवियों ने जहालत नहीं फैलाई, बल्कि ऐसा महसूस होता है कि जहालत ने खुद मौलवी पैदा किए हुए हैं। क्योंकि अगर कोई शख्स नमाज पढ़ता है, कलमा पढ़ता है, हज करता है, कुर्बानी करता है और खुदा के सामने झुकता है, तो फिर उसके खिलाफ इस कदर नफरत क्यों फैलाई जाती है? ये लोग हर वक्त इस खौफ में मुब्तला नजर आते हैं कि कहीं अहमदी मुसलमान अपनी इबादत, अपने इखलाक और अपने खुदा से ताल्लुक़ की वजह से लोगों के दिलों में जगह न बना लें। इसीलिए कोशिश की जाती है कि उन्हें इबादत से रोका जाए, कुर्बानी से रोका जाए, सलाम से रोका जाए, कलमा पढ़ने से रोका जाए और हर मुमकिन दबाव डालकर उन्हें मुआशरे से अलग किया जाए। अफसोस ये है कि जिन लोगों को अपनी इस्लाह करनी चाहिए, आज उन्हीं हलकों से आए दिन ऐसे वाक़यात सामने आते हैं जिनमें मदारिस के अंदर बच्चों के साथ ज़्यादती, हरासगी और दीगर शर्मनाक मामलात की खबरें शामिल होती हैं। लेकिन अपनी इस्लाह करने के बजाय सारा जोर जमात अहमदिया के खिलाफ नफरत फैलाने पर लगाया जाता है। अगर जमात अहमदिया के अफराद को गिरफ्तार किया जाता है तो अक्सर वो इबादत करते हुए, मसाजिद में नमाज अदा करते हुए या मजहबी सरगर्मियों के दौरान गिरफ्तार किए जाते हैं।
یہ حقیقت دنیا دیکھ رہی ہے۔ لیکن یاد رکھنا چاہیے کہ خدا سے تعلق کسی پابندی سے ختم نہیں کیا جا سکتا۔ نہ قربانی روکنے سے ایمان ختم ہوتا ہے، نہ عبادت روکنے سے خدا سے تعلق ٹوٹتا ہے۔ سچائی ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ اسلام تو امن، انصاف اور انسانیت کا مذہب ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اقلیتوں، کمزوروں اور مظلوموں کے حقوق کی حفاظت کا حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من آذا ذمین فقد آذانی، جس نے کسی معاہد یا اقلیت کو تکلیف پہنچائی اس نے مجھے تکلیف پہنچائی۔ طبرانی۔ ایک اور حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار جس نے کسی معاہد یا اقلیت پر ظلم کیا یا اس کا حق مارا تو قیامت کے دن میں اس کے خلاف مقدمہ لڑوں گا۔ سنن ابو داؤد۔ سوچنے کی بات ہے کہ جو لوگ آج مذہب کے نام پر نفرت پھیلا رہے ہیں، عبادت پر پابندیاں لگوا رہے ہیں اور دوسروں کے مذہبی جذبات کو مجروح کر رہے ہیں، وہ کل خدا کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ یہ لوگ جتنی مرضی پابندیاں لگا لیں، جتنا مرضی زور لگا لیں، لیکن جماعت احمدیہ کا خدا سے تعلق کوئی نہیں توڑ سکتا، کیونکہ سچائی انسانوں کے فتووں سے نہیں بلکہ خدا کے فیصلوں سے قائم رہتی ہے۔ آخر میں ہم صرف پاکستانی عوام سے ایک سوال پوچھنا چاہتے ہیں۔ یہ کیسا قانون ہے؟ یہ کیسا اسلام ہے؟ یہ کیسا دین ہے کہ ایسے لوگوں کے خلاف دن رات نفرت پھیلائی جائے جن کے بارے میں اگر آپ خود جا کر دیکھیں تو آپ کو ان میں آخر برائی کیا نظر آتی ہے؟ وہ نمازیں پڑھتے ہیں، وہ خدا کے سامنے جھکتے ہیں، وہ دین پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، وہ کسی کو تکلیف نہیں دیتے۔ اگر پاکستان میں کوئی مشکل آ جائے، کوئی آفت آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے تو یہی لوگ سب سے آگے بڑھ کر انسانیت کی خدمت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ فلاحی کام ہو، خدمت خلق ہو، لوگوں کی مدد ہو، امن کا پیغام ہو، آپ کو یہ لوگ ہر اچھے کام میں نمایاں نظر آئیں گے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ لوگ پاکستان کے آئین اور قوانین کے مطابق ہی زندگی گزارتے ہیں۔ 1974 میں جو آئینی دفعات اور پابندیاں ان پر نافذ کی گئیں، یہ انہی حدود کے اندر رہتے ہوئے اپنے معاملات انجام دیتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ان کے خلاف نفرت پھیلائی جاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ بعض مولوی حضرات نے قادیانی کارڈ کو اپنی شہرت، سیاست اور دکانداری کا ذریعہ بنا لیا ہے۔ انہیں ہر وقت یہی فکر رہتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح اپنے آپ کو دنیا کے سامنے ختم نبوت کا بڑا مجاہد ثابت کیا جائے۔ حالانکہ افسوس کی بات یہ ہے کہ ان میں سے بہتوں کو خود ختم نبوت کے اصل معنی، اس کی روح اور اس کے حقیقی پیغام کا صحیح شعور تک نہیں۔ صرف نعروں، اشتعال انگیزی اور نفرت پھیلانے سے کوئی دین کا خادم نہیں بن جاتا۔ دین تو انسانیت، اخلاق، انصاف اور امن کا نام ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ بعض مولوی حضرات نے عوام کے جذبات کو بھڑکانا اپنا مشن بنا لیا ہے۔ وہ ہر وقت لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، معاشرے میں فساد پیدا کیا جا رہا ہے، لوگوں کو ایک دوسرے کے خلاف اکسایا جا رہا ہے اور مذہب کے نام پر دشمنیاں پیدا کی جا رہی ہیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ایسے لوگوں کے خلاف ایکشن لیا جانا چاہیے جو معاشرے میں نفرت پھیلاتے ہیں۔ انہیں یہ سمجھایا جانا چاہیے کہ ہر انسان کو مذہبی آزادی حاصل ہے، چاہے وہ کسی بھی فرقے یا مذہب سے تعلق رکھتا ہو۔ ہر شخص کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنے عقیدے کے مطابق عبادت کرے، کیونکہ عبادت انسان اور خدا کے درمیان کا معاملہ ہے، اور جب کوئی معاملہ صرف انسان اور خدا کے درمیان رہ جائے تو وہاں دوسرے انسانوں کو مداخلت کا حق نہیں۔ کسی کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ دوسروں کی عبادتوں پر پہرے بٹھائے، ان کی ایمان کا فیصلہ کرے یا انہیں خدا کے قریب ہونے سے روکے۔ یہ فیصلہ انسانوں نے نہیں کرنا کہ کون کامیاب ہے اور کون ناکام، یہ فیصلہ خدا نے کرنا ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بعض مولوی حضرات کا پورا زور صرف اسی بات پر لگا ہوا ہے کہ کسی طرح جماعت احمدیہ کو دنیا میں بدنام کیا جائے، انہیں تباہ کیا جائے، ان کے خلاف نفرت پیدا کی جائے اور ان کی ترقیات کو روکا جائے۔ لیکن یہ ایک ناممکن سوچ ہے، کیونکہ اگر آپ جماعت احمدیہ کی ترقیات دیکھیں، ان کے فلاحی ادارے دیکھیں، انسانیت کے لیے ان کی خدمات دیکھیں، دنیا بھر میں امن کے لیے ان کی کوششیں دیکھیں، تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ جس جماعت کا تعلق خدا سے ہو اسے دنیا کی کوئی طاقت ختم نہیں کر سکتی۔ یہ لوگ جتنا مرضی زور لگا لیں، جتنی مرضی پابندیاں لگا لیں، لیکن خدا جسے عزت دینا چاہے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا، اور سچائی ہمیشہ باقی رہتی ہے۔
दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक वॉइस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए करम इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें ताकि इस चैनल पर आने वाली हर नई वीडियो आपको बजरिया नोटिफिकेशन बआसानी मिल सके।